लेडीज़ एंड जेंटलमैन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम अहबाब बखैर वफ़ियत होंगे। आज मैं एक ख़ुसूसी टॉपिक पे आपके साथ कुछ डिस्कस करना चाहूँगा। मैंने बड़ा अरसा हो गया कि मैं कभी भी इस तरीके की बातों में मैं रिस्पांस देना पसंद नहीं करता हूँ, लेकिन आज मैं समझता हूँ कि मेरा ख़्याल ये है कि मुझे बात करना चाहिए, चूँकि मेरी खामोशी का बहुत सारे लोग जो है वो नाजायज़ फ़ायदा उठाने की हमेशा कोशिश करते हैं। गुजारिश इतनी करना चाहूँगा कि आपकी नज़रों से भी आजकल बड़े मैसेजेस वगैरह गुजर रहे होंगे, यूट्यूब चैनल पे भी आपको बड़ा कुछ वो नज़र आ रहा होगा कि वंस अगेन वो जिसे कहते हैं ना वो जत्थेबाजी वो स्टार्ट हो गई है फिर से दिहाड़ी लगाने के लिए। मैं रिपीट करूँगा, फिर से दिहाड़ी लगाने के लिए वो जत्थेबाजी और वो अल्लाह की मखलूक को जो है ना वो जगाने की कोशिश की जा रही है कि बस जी हम तो आपके दर्द में जो है वो घुले जा रहे हैं, और जब तक आप मुत्तहिद नहीं होंगे, आप मुत्तफिक नहीं होंगे, आप अपने पैसे नहीं निकलवा सकते, वगैरह वगैरह वगैरह। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं एक गुजारिश करना चाहूँगा कि मैंने हमेशा एक मैं मिसाल देता होता हूँ पंजाबी वाली कि डिग्गा खोती तो गुस्सा कुमार थे। क्वेश्चन इज दिस, आपकी इन्वेस्टमेंट बी फॉर यू में थी या कैशवर्थ में थी? आपने पैसे सैफ रहमान न्याजी को दिए थे या राजा रियाज को दिए थे? जरा दिल पे हाथ रखिएगा। कुछ थोड़ी सी शर्म, कुछ थोड़ी सी हया कर ले। रीजन मैं किस किस का नाम लूं? कितनी जत्थेबाजी इससे पहले नहीं हुई इन दो सालों में? क्या क्या यूनियंस नहीं बनी? मुतासरीन के नाम पे क्या कुछ नहीं हुआ? और कहां कहां से दिहाड़ियां नहीं लगाई गई हैं? बहुत सारे लोग तो वैसे ही एक्सपोज है ना, और बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जो चाहते हैं कि उनको फिर से एक्सपोज किया जाए, क्योंकि उनकी रूह को जो है वो चैन नहीं आ रहा। पहली गुजारिश, मैं नाम नहीं लूंगा, यकीनन आप भी समझते हैं कि एक ऐसे भी हमारे दोस्त हैं कि जो मैं समझता हूं कि ये ऊपर वाली खोपड़ी का इस्तेमाल करना जो है ना वो शायद अपनी इंसल्ट फील करते हैं। उनको कोई भी शख्स मैसेज कर दे, कुछ भी भेज दे, वो समझते हैं कि बस ये सारा कुछ ठीक होगा, बस टक से उनके मुंह में ऐसी बवासीर है कि उन्होंने फौरन मैसेज कर देना। और वो सिर्फ हमारे भाई साहब नहीं, उसमें कुछ खवातीन भी शामिल है कि पता किसी चीज का नहीं है। किसी ने उनके कान में सिर्फ फूंक मारी ना, सिर्फ चस्का लेने के लिए, तो उनका फौरन, जिसे कहते हैं ना कि वो वॉइस नोट जो है ना वो डिफरेंट ग्रुपों में जो है वो वायरल हो रहा होता है, और उसके बाद वो यूट्यूब पे वायरल हो रहा होता है, जिसके अंदर बड़े बड़े दावे किए गए होते हैं, तारीखें दी हुई होती हैं। वो डेट जब गुजर जाती है उसके बाद अपने मुंह पे खुद शायद घर पे बैठ के लानते भेजते होंगे कि यार ये हमने किस चवल आदमी के कहने पे हमने ये सारा कुछ कर दिया है। लेकिन पता नहीं उनकी रोटी हजम नहीं होती, उनको क्या है, फिर वही सारा कुछ। मैं गुजारिश से भी इतनी करना चाहूंगा, जरा रिकॉल करें अपनी मेमोरी को, पिछले 2 सालों में क्या कुछ नहीं हुआ। आज फलां जगह धरना है, जब धरने का नाम लिया गया तो बंदे कितने आए? हमारी वो पुठवारी की एक मिसाल है कि 2.5 बूटियां थे फतू बागे आला। लोग कितने आए? कभी 4, कभी 6, कभी 8, कभी 10, कभी 20। लाखों लोगों के अलंबरदार बनते हैं, लाखों लोगों के लीडर बनते हैं। बंदे चुंगे में 20, 25, मैं कहता हूं 50 बंदा भी आज दिन तक करने में कामयाब हुए। आज फलां जगह पे हम लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, कोई सिंगल कवरेज भी आपको किसी टीवी चैनल ने दी है? सिर्फ ग्रुपों के अंदर बैठ के भाषणबाजी। हजम कर लो खुदा के बंदो। आपसे तो चलो एक मिस्टेक हो गई, जिनको अगर कैश वर्थ अकोमोडेट कर रही है उनको बर्दाश्त कर लो। इस हद तक क्या जेलसी? आपका किसी ने हाथ रोका था, या आपको किसी ने मना किया था, या इवन क्या आज कोई आपको मना कर रहा है? यू आर मोस्ट वेलकम। एक तरफ से चौधराहट, एक तरफ से डॉनशिप, एक तरफ से बदमाशी। क्या कुछ आपने दावे नहीं किए हुए पास्ट के? आज फलानी जगह धरना है, आज फलानी जगह पे प्रेस कॉन्फ्रेंस है, आज हम तेजाब डाल देंगे, आज हम पेट्रोल डाल देंगे, फिर जिसके पास भी लाइसेंस वाला असला है वो भी लेके आ जाओ। क्या कुछ आपने नहीं कहा हुआ? बट सॉरी टू से, सैफ रहमान की सिर्फ एक कॉल, एक मैसेज, और दुम मिलाते हुए फिर फौरन पहुंच जाते हैं होटल में।
جب 30 لاکھ روپے کی ہڈی ملی اسلام آباد کے ہوٹل میں بیٹھ کے، میں ریپیٹ کروں گا، جب 30 لاکھ روپے کی ہڈی ملی اسلام آباد کے ہوٹل میں بیٹھ کے، کیا اس وقت ان کو راجہ ریاض یاد تھا؟ راجہ ریاض کا کوئی ذکر ہوا؟ کسی گروپ میں انہوں نے کوئی بات کی؟ 30 لاکھ کی ہڈی لی، ایک دم سے اسٹیٹمنٹ ہی چینج ہوگی، ہم نے تجربہ کر کے دیکھ لیا ہے، کوئی آتا ہی نہیں ہے، تو بس ہم نے ایک ڈیسیژن لیا ہے کہ جی ہم کورٹ میں جایا کریں گے، کورٹ کی کارروائی دیکھیں گے، ہم پرامن رہیں گے، ہم یہ رہیں گے، ہم وہ رہیں گے۔ دنیا جانتی ہے آپ کو۔ اب صورتحال کیا ہے؟ اگر وہ ہڈی ملنا بند ہو گئی ہے تو بند کس نے کی ہے بھائی؟ سیف الرحمان نے، راجہ ریاض نے تو نہیں بند کی ہے نا۔ آپ اس کے لیے بات کرو۔ اور جب آپ کے پاس کچھ باقی نہیں بچتا تو پھر آپ کی ڈسکشن کیا ہوتی ہے؟ آج اس حضرت کا فرمان کیا ہے کہ جی کچھ اعلیٰ فوجی افسران ہیں جن کی بی فوجیوں میں انویسٹمنٹ تھی، اور ایسے نیٹ ورکرز ہیں کہ جن کی 2 3 بیویاں تھیں، انہوں نے اپنی بیویاں ان کو پیش کی، اور ان میں سے کچھ ایسے بھی تھے جنہوں نے ان کے ساتھ عیاشی کی۔ مرد کے بچے ہو نا، حلال کا تخم ہو، کوئی رتی برابر بھی اگر غیرت نام کی چیز ہوگی تو پھر انہی یوٹیوب چینلز پہ، انہی گروپوں کے اندر ان آرمی آفیسرز کا نام لوگے، ان کی ڈیٹیلز دوگے، کون سی جگہ پہ کون سا آرمی آفیسر ہے اور کس نے کیا عیاشی کی ہے اور کس نے اپنی بیویاں جو ہے اس کو پیش کی ہیں۔ میں ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کروں گا، یار آپ کے گھر میں بیٹی نہیں ہوگی تو بہن ہوگی، بہن نہیں ہوگی تو وہ ماں تو ہوگی نا جس کی تربیت بول رہی ہے۔ کم از کم اس لڑائی میں، اس بلیک میلنگ میں، اس ساری چودراہٹ پن میں خواتین کو مت لائیں۔ اس تھوڑے لکھے کو پورا ناول سمجھیے گا، ادروائز جو 30 لاکھ روپیہ متاثرین کے نام پہ یہ نعرے بازی لگا کے جا کے اسلام آباد میں کے ہوٹل میں لے کے، اس کے بعد بھیگی بلی بن کے ہر ڈیٹ پہ آنا اور صرف گروپوں میں آ کے صرف بک بازی صرف کرتے رہنا، صرف اپنی پریزنس شو کرنے کے لیے، جی فیس سیونگ کے لیے ہمیں یہ تو بڑا ضروری ہے۔ اور اگر وہ ہڈی بند ہو جائے تو پھر آپ کی تان جا کے ٹوٹتی ہے کیش ورتھ کے اوپر۔ میں آلریڈی اپنی ایک ویڈیو میں کہہ چکا ہوں، حلال کے تخم کے اگر ہیں تو جو ڈیٹس انہوں نے دی ہوئی ہے کہ جی فلاں ڈیٹ تک کیش ورتھ بند ہو جائے گی، پھر بند کروا کے تو دکھا دیں۔ کچھ حال ان کے حال پہ رحم کرے، جو متاثرین ہیں جن کے نام پہ آپ لوگوں نے دہاڑیاں لگائی ہیں اور مزید دہاڑیاں لگانے کی کوششوں میں مبتلا ہیں، اگر ان کو کوئی شخص یا کوئی ادارہ یا کوئی کمپنی اگر کمپنسیٹ کر رہا ہے تو انہیں ان کے حال پہ چھوڑ کے جس کے ساتھ آپ کی لڑائی ہے آپ کو فوکس کرنا چاہیے وہاں پہ۔ 23 مئی کو نیب میں ڈیٹ ہے، ٹرائل سٹارٹ ہو رہا ہے، آپ لوگ ہی کمپلینٹ ہے نا، آپ کے ہی اسٹیبلشمنٹ میں بڑے دور تک ہاتھ ہے، بڑے لمبے آپ کے ہاتھ ہیں، جائیں پھر جا کے پراپرلی کیس کو فائٹ کریں۔ آپ کی گروپوں میں اور یوٹیوب پہ کی ہوئی بک بک سے جو ہے نا کسی متاثرین کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا، نہ کورٹ میں وہ چیز آپ کے کسی کام کی ہے۔ جہاں آپ کو جا کے کام کرنے کی ضرورت ہے وہاں پہ تو جا کے ہاتھ جوڑتے ہو، وہاں تو اس کے ارد گرد جو ہے نا دم ملاتے پھر رہے ہوتے ہو، کدے سانو بھی چانس دے کے دیکھو وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ تو اس لیے میری ہمبل ریکویسٹ ہوگی ایسے تمام لوگوں سے کہ ان حرکتوں سے باز آ جائے۔ مرد کے بچے ہو تو پھر یہ لڑائی مردوں کی حد تک رکھو، کسی کی بہن بیٹی کسی کے اوپر الزام لگانے سے باز آ جاؤ۔ لیکن اگر سچے ہو نا، واقعی حلالی ہو، حلال کا تخم ہو، تو پھر ان فوجی افسران کی ڈیٹیل اور نیٹ ورکرز کی ڈیٹیل جو ہے وہ کل تک سامنے آ جانی چاہیے ہوگی۔ میرے خیال میں اب تک کے لیے اتنا ہی کافی تھا۔ اللہ حافظ۔